वेरी गुड मॉर्निंग एंड वेरी वार्म वेलकम। हवा के दोष पर सरहदों की कैसे आजाद, आपका दोस्त, आपका भाई, आपका खादम पादी नोबल सैमुअल आपकी खिदमत में हाजिर है। आपका दिल पसंद प्रोग्राम ब्रेकफास्ट शो लिए हुए बाइबल टीवी ग्लोबल लंदन स्टूडियो से हम आपके लिए ये प्रोग्राम लेकर आते हैं। मंडे टू फ्राइडे सुबह 9 से लेकर 10 बजे तक हमारा और आपका साथ रहता है। हम खुदा की तारीफ करते हैं, उसकी सताइश करते हैं, खुदा के जिंदा पाक कलाम को मिलकर सीखते हैं। हम आपको जिया कहते हैं, वेलकम कहते हैं और खुदा का शुक्र अदा करते हैं कि आप खुदा से प्यार करते हैं और खुदा के मुंह की बातें आप सुनना चाहते हैं। खुदा का शुक्र हो उन तमाम दोस्तों के लिए, अजीजों के लिए, बहनों भाइयों के लिए जो कि सुबह सवेरे हमारे लिए तकबीयत का बायस होते हैं, प्रोग्राम को देखते हैं, पसंद करते हैं। तो हम आपके लिए, आपकी जिंदगी के लिए खुदा का शुक्र अदा करते हैं। आज सुबह मैं उन क्लिप्स को देख रहा था जो कि छोटे छोटे क्लिप्स जो हैं वो हमने आपके लिए बनाने शुरू किए हैं और इनको आप कह सकते हैं कि ये जिम स्टोन जो हैं, ये खास मोती जो हैं वो हम आपके लिए लेकर आते हैं खुदा के पाक कलाम में से। तो ये जो क्लिप्स हैं वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ फेसबुक पे। तो आप हमें बताइएगा कि आपको ये कैसे लगता है। बड़े शॉर्ट क्लिप्स हैं और बहुत से लोगों की ये डिमांड थी यदि आप टिकटॉक पे और फेसबुक पे आप इनको हमारे साथ शेयर करें। तो इट्स अ हार्ड वर्क, उनको ढूंढना और फिर उनको रिकॉर्ड करके आप तक लेकर आना, लेकिन उसका जो इम्पैक्ट है वो बहुत ज्यादा है क्योंकि आप महदूद वक्त में अच्छी बातें जो है वो आप सीख सकते हैं। तो आपको ये क्लिप जो है ये कैसे लग रहे हैं जरूर हमें बताइए ताकि हम आपके लिए और भी अच्छे से अच्छे जो क्लिप हैं वो तैयार कर सकें। तो अगर आप ट्रैवल कर रहे होते हैं, अगर आप कहीं किसी के इंतजार में हैं, बैठे हैं, तो आप 5-6 मिनट के लिए इन क्लिप्स को आप देख सकते हैं और इसमें से आप पाक कलाम को सीख सकते हैं। तो ये एक नई जो आप कह लें कि तख्लीक है हमारे बाइबल टीवी ग्लोबल की। तो आपको ये कैसा लग रहा है प्रोग्राम, आप जरूर हमें इससे आगाह कीजिएगा। तो आइए खुदावन के पाक कलाम की रोशनी में हम आगे बढ़ते हैं। खुदावन का बंदा दाऊद ये फरमाता है कि तेरा कलाम मेरे कदमों के लिए चिराग और मेरी राह के लिए रोशनी है। आइए खुदावन के पाक कलाम पर गौर करते हैं। ज़बूर 20 हम खुदा के पाक कलाम में से तिलावत करें। पंजाबी जुबान में बड़ा अच्छा ये ज़बूर है। दुखा दे वेले तेरी यहोवा सुने दुआ, इज्जत तेरी बढ़ावेगा याकूब दा खुदा। और उर्दू जुबान में हम इस ज़बूर को आपके लिए लेकर आए हैं। ज़बूर 20। मुसीबत के दिन खुदावन तेरी सुने, याकूब के खुदा का नाम तुझे बुलंदी पर कायम करे। वो मकदस से तेरे लिए कुमक भेजे और सय्यून से तुझे तकवीयत बख्शे। वो तेरे सब हदियों को याद रखे, वो तेरी सोख्तनी कुर्बानी को कबूल करे। वो तेरे दिल की आरजू भर लाए, वो तेरी सब मशवरत पूरी करे। हम तेरी निजात पर शादियाना बजाएंगे और अपने खुदा के नाम पर झंडे खड़े करेंगे। खुदावन तेरी तमाम दरख्वास्तें पूरी करे। अब मैं जान गया कि खुदावन अपने ममसू को बचा लेता है। वो अपने दाने हाथ की निजात बख्श कुवत से अपने मुकद्दस आसमान पर उसे जवाब देगा। किसी को रथों का और किसी को घोड़ों का भरोसा है, पर हम तो खुदावन अपने खुदा ही का नाम लेंगे। वो तो झुके और गिर पड़े, पर हम उठे और सीधे खड़े हैं। आए खुदावन बचा ले, जिस दिन हम पुकारें तो बादशाह हमें जवाब दे। खुदावन के अजीम खूबसूरत कादिर नाम में इस पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा उनकी बरकत हो। आमीन। आज हम अपने इस ओपनिंग डिवोशन में एक खास सब्जेक्ट पर बात करेंगे, दुआ। तमाम मजहब में दुआ का तस्वर पाया जाता है। जितने भी मजहब हैं उनमें हम देखते हैं कि लोग दुआ करते हैं। हमें दुआ की क्यों जरूरत पड़ती है, क्यों हमें दुआ करनी चाहिए, और जब हम दुआ करते हैं तो हमें क्या फायदा हासिल होता है, कैसे हमें दुआ करनी चाहिए। एक बड़ा खूबसूरत मजमून है
اور اس پہ بہت زیادہ بات کی جا سکتی ہے، لیکن اپنے اس اوپننگ ڈیووشن میں آج ہم اس بات کو دیکھیں گے کہ جب ہم بحیثیت مسیحی دعا کرتے ہیں تو ہمیں کیسے دعا کرنی، کس سے دعا کرنے کی ضرورت ہے۔ بائبل مقدس میں ہمیں یہ بات نظر آتی ہے، پرانے عہد نامے میں بھی ہمیں یہ بات دیکھنے کو ملتی ہے کہ لوگ خداوند سے دعا کرتے ہیں۔ دعا کرنا، خدا سے مانگنا، خدا سے باتیں کرنا ہے، کمیونیکیشن ہے، گفتگو کرنا، خدا اپنے دل کا حال خدا ان کے سامنے بولنا۔ دعا جب ہم کرتے ہیں اس میں ہمارا رویہ جو ہے وہ بہت اہم ہے۔ ہمیں خداوند کی قدرت پر بھروسہ کرتے ہوئے، خدا کی بھلائی پر تکیہ کرتے ہوئے، یہ خدا کی صفات ہیں، خدا ان کا رحم، خدا ان کی بھلائی، goodness of God, grace and the mercy of God. So we need to rely upon His grace, His mercy. So whenever you are praying to God, you need to be humble. آپ کو شکستگی کے ساتھ، مکمل سپردگی کے ساتھ، the total reliance upon God، ہمیں خداوند سے دعا کرنے کی ضرورت ہے۔ دعا میں آپ کا رویہ جو ہے وہ بہت ضروری ہے کہ آپ کس سے دعا کریں، کیسے آپ کو دعا کرنی چاہیے۔ خدا کی قدوسیت کو ماننا، خدا ان کے اختیار پر بھروسہ کرنا، خدا ان کی قدرت کو ماننا، یہ بہت ضروری بات ہے۔ دعا کیسے کی جائے؟ باڈی جو آپ کی جو باڈی لینگویج ہے، آپ کی باڈی پوسچر جو ہے وہ کیسا ہونا چاہیے۔ بہت سارے لوگ ہاتھ اٹھا کر دعا کرتے ہیں، کچھ لوگ ہاتھ جوڑ کر دعا کرتے ہیں، کچھ لوگ آنکھیں بند کر کے دعا کرتے ہیں، کچھ لوگ آنکھیں کھول کر دعا کرتے ہیں، کچھ لوگ گھٹنے ٹیک کر دعا کرتے ہیں۔ تو دعا کھڑے ہو کے بھی کی جا سکتی ہے، گھٹنے ٹیک کے بھی کی جا سکتی ہے۔ یوحنا عارف کو، جو کہ خدا ان کے شاگرد تھے، ان کو کہا جاتا ہے اپوسل آف دا کیمل نی۔ وہ اتنے دعا گو تھے، خدا ان کا بندہ اتنا دعا کرنے والا تھا، اس کے گھٹنوں پہ نشان پڑ گئے تھے، سخت ہو گئی تھی اس کی جلد، ایسے خدا ان مکاشفات نہیں دیتا۔ وہ دعا کرنے والی شخصیت تھے۔ میرے استاد محترم قادری اقبال نثار یہ کہا کرتے تھے، اچھا پیغام جو ہے، اچھا سرمن جو ہے، وہ آپ کو گھٹنوں کے بل ملتا ہے۔ جب آپ خدا ان کے حضور جھکتے ہیں، دعا کرتے ہیں، خداوند آپ کو پیغام دیتا ہے، مکاشفات دیتا ہے، رویا دیتا ہے، خداوند آپ سے بات کرتا ہے۔ تو دعا جب ہم اس کی بات کر رہے ہیں تو ہمیں سب سے اچھا جو رول ماڈل ملتا ہے وہ خداوند یسوع المسیح ہمیں خود دعا کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ کھانے کے وقت دعا کرنا، شفا کے لیے دعا کرنا، آزمائش کے وقت دعا کرنا۔ تو دعا جو ہے ایک قوت ہے، ایک عبادت ہے، عبادت کا حصہ بھی آپ کہہ سکتے ہیں۔ خدا سے ہمارا جو رشتہ ہے، اس رشتے پر بھروسہ کرتے ہوئے خداوند سے دعا کرنا، دعا میں جو کانفیڈنس ہے وہ بہت ضروری ہے۔ دعا کی خواہش رکھنا یہ بہت ضروری بات ہے۔ جب آپ اندر خواہش ہو کہ آپ خداوند سے بات کریں، دیکھیے جب آپ کے اندر ایک ڈیزائر ہوتی ہے کہ اچھا میں اپنے دوست کو، اپنے بھائی کو، بہن کو، ماں باپ کو، بچوں کو فون کروں، تو آپ کے اندر ایک ڈیزائر ہوتی ہے۔ تو جب ہم اپنے اندر یہ خواہش رکھیں گے کہ میں نے دعا کرنی، یہ وقت میں نے خداوند کو دینا ہے، دعا میں خداوند کو جاننے کی خواہش جو ہے وہ بھی بڑی ضروری ہے، خدا سے واقفیت۔ تو جب تک آپ کسی سے بات نہیں کریں گے، communication is very important to know someone. So have such desire to know God through prayer. دعا میں خدا ان کو جاننا۔ عزیزو، خدا ہماری سنتا ہے، یہ بڑی ضروری بات ہے۔ جب آپ دعا کرتے ہیں، خدا نے کہا کہ ٹاپ تمہارے واسطے کھولا جائے گا، مانگو تمہیں دیا جائے گا، ڈھونڈو تو پاؤ گے۔ تو اگر آپ خدا سے کچھ پانا چاہتے ہیں تو آپ کو دعا کرنے کی ضرورت ہے۔ دعا سے ہماری زندگی میں تبدیلی رونما ہوتی ہے، خدا ہماری رہنمائی کرتا ہے، خدا پر ہم بھروسہ کرنا سیکھتے ہیں۔ دعا کے ذریعے ہم خدا کے سامنے اپنے دل کا حال بیان کرتے ہیں۔ حنا کی مثال ہمارے سامنے ہے، وہ سال دو سال ہیکل میں جاتی تھی، پہلا سن اس کا پہلا باب، تو خدا کے آگے اس نے اپنے دل کو کھولا، اپنی درخواست اس نے خدا ان کے سامنے پیش کی۔ دعا ہمیں خوف سے رہائی بخشتی ہے۔ جب آپ دعا کرتے ہیں آپ خوف سے باہر آ جاتے ہیں۔
दुआ के वसीले से बंधन टूटते हैं। जब पौलुस और सिलास जेल में थे, ईमाल की किताब में हम इस बात को देखते हैं, तो जो कलीसिया थी वो यक दिल होकर, यक जान होकर दुआ करी थी। दुआ हमारे अंदर इनकसारी और भरोसा, हम्बलनेस जो है उसको पैदा करती है। खुदा पर इन्हिसार करना हम सीखते हैं दुआ के वसीले से। तो जरूरत इस बात की है कि जैसे होते हैं ना वो जंगजू होते हैं, ट्राई टू बिकम द वॉरियर, जो होते हैं ना प्रेयर वॉरियर। आई विश के आप इस बात को समझ सकें, प्रेयर वॉरियर। जब फ्रूट उसका 17 बाब उसको हम देखते हैं उसकी 11 आयत में, तो मूसा बूढ़ा हो गया था। जब वो जंग कर रहे थे तो मूसा जो है वो हाथ उठाकर दुआ करता, जब थक जाता था तो उन्हें क्या किया, हारून और हूर जो थे उन्होंने उसके बाजू में पत्थर रखे, उसके हाथ उठाए रखते थे। तो हमें खुदा के जो खादम है, ये बात गौर से सुनिए, द पास्टर एंड द मिनिस्टर, द प्रीस्ट, those who are serving among you, you need to lift up their hands when they are praying for you. Maybe they're becoming exhausted, tired, but you need to lift up their hands. आपको उनके हाथों को ऊपर रखने की जरूरत है। जब तक मूसा के हाथ उठे रहते थे और जो हारून थे वो उसके हाथ उठाए रखते थे तो वो फतह पाते थे। If you want to become victorious, you need to help the prayer warrior. You need to help the people, your leader, those who are praying for you. आप उनके लिए दुआ करें, उनके हाथों को मजबूत करें। ये एक कलेक्टिव एफर्ट है, ये इकट्ठे मिलकर काम करने की बात है। तो आज इस ओपनिंग डिवोशन में मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ, खुदा उनके खादमों के साथ मिलकर दुआ करना सीखें, उनको कुव्वत दें, उनके ताकत दें, उनकी हौसला अफजाई करें कि वी आर विद यू, वी आर प्रेइंग विद यू। खुदावन आपको बरकत देगा। I'm really thankful from the bottom of my heart to all my viewers, especially to my elders, my church members, those who are lifting me in prayer, क्योंकि दुआ में मुझे खुदावन के सामने पेश करते हैं। Those who are helping me, you are a great inspiration to me. जब आप सुबह सवेरे मेरा साथ देते हैं, आप उठते हैं, आप मेरे साथ होते हैं, दुआ करते हैं, इस प्रोग्राम को आप पसंद करते हैं, it's a real driving force to me कि आप इस बात को मेरे साथ लेकर चल रहे हैं। तो आपको हारून और हूर की तरह बनने की जरूरत है। आपको खुदा उनके हुजूर, खुदा उनके खादमों की मदद करने की जरूरत है। खुद भी दुआ करें ताकि खुदा उनके हुजूर से ताजगी के दिन आए। खुदा आपको बरकत बख्शे। आइए दुआ मांगे। खुदा हम तेरा शुक्र करते हैं कि तू ये चाहता है कि हम तुझसे दुआ करें। प्यारे खुदावन, मैं तेरा शुक्र करता हूं उन तमाम बहनों भाइयों के लिए जो कि खुदावन हमारे साथ मिलकर दुआ करते हैं, तेरे खादम को तेरे हुजूर पेश करते हैं। प्यारे खुदावन, हम इल्तिजा करते हैं कि तू हर एक फर्द के साथ हमें ये सिखा कि हम तो जिंदा खुदा के सामने झुके, तो उससे दुआ मांगे, तेरे सामने अपने सारे मसाइल और मुश्किलात को लेकर आए, क्योंकि तू ए खुदावन हमारा मददगार है, तू सादिकुल कौल है, तो अपने वादे में सच्चा है। तूने ये फरमाया कि मैं कभी भी तुमसे दस्तबरदार हूँ, कभी भी तुम्हें ना छोड़ूंगा। हमें दुआ करना सिखा जैसे तूने अपने शागिर्दों को सिखाया। और फिर खुदावन हम तेरी जिंदगी से इस बात को सीखते हैं कि तू खुद दुआ करता था। फिर खुदावन तूने जान करने की हालत में भी सलीब पर दुश्मनों के लिए दुआ की। तूने अपने आसमानी बाप से दुआ की, क्या बाप मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूँ। खुदावन तूने अपने दुश्मनों को सलीब पर माफ किया, कहा बाप इनको माफ कर, क्योंकि ये नहीं जानते कि क्या करते हैं। हमें दुख में, जानकनी में, सीबत में, तंगी में, खुशहाली में, हर हाल में हमें दुआ करना सिखा। बड़ी बरकत दे यीशु के जिंदा और बाबरकत नाम में हम ये दुआ मांगते। खुदाम का शुक्र हो इस सारी हम्दो सना के लिए। आइए खुदाम के पाक कलाम की जानिब बढ़ते हैं और खुदाम के जिंदा पाक कलाम को मिलकर तिलावत करते हैं। इमाल की किताब नया नामा में उसका 5वां बाब पहली आयत से लेकर 6ठी आयत तक, सफा नंबर 111 पर है उर्दू की बाइबल में। मैंने इस रीडिंग को, इस लिंक को आपके साथ शेयर किया है, आप इसको हमारे साथ मिलकर तिलावत फरमाइए। जो मरकूम है एक्ट चैप्टर 5:1,
इमाल किताब का 5 बाब उसकी पहली आयत। खुदा के जिंदा पाक कलाम को सुनिए। और एक शख्स हननिया नाम और उसकी बीवी सफीरा ने जायदाद बेची और उसने अपनी बीवी के जानते हुए कीमत में से कुछ रख छोड़ा और एक हिस्सा लाकर रसूलों के पांव में रख दिया। मगर पतरस ने कहा, आए हननिया, क्यों शैतान ने तेरे दिल में ये बात डाल दी कि तू हरुल कुदस से झूठ बोले और जमीन की कीमत से कुछ रख छोड़े? क्या जब तक वो तेरे पास थी तेरी ना थी, और जब बेची गई तो तेरे इख्तियार में ना रही? तूने क्यों अपने दिल में इस बात का ख्याल बांधा? तू आदमियों से नहीं बल्कि खुदा से झूठ बोला। ये बात सुनते ही हननिया गिर पड़ा और उसका दम निकल गया और सब सुनने वालों पर बड़ा खौफ छा गया। फिर जवानन ने उठकर उसे कफनाया और बाहर ले जाकर दफन किया। खुदा के जिंदा पाक कलाम के पढ़े, सुने और समझे जाने पर खुदा की बरकत हो। आमीन। आइए दुआ मांगे। खुदा बुजुर्ग पाक खुदा, तेरा शुक्र, तेरी तारीफ, तेरी सताइश हो, क्योंकि तू जिंदा खुदा है, तू हम कलाम होता है। हम तेरे पाक रूह के लिए तेरा शुक्र करते हैं और इस वक्त खुदावन तेरे लोगों के लिए तेरे पाक रूह की मामूरी चाहते हैं। खुदावन तू हमारी अक्लों को रोशन कर, हमारे ख्यालात को अपने कब्जा में ले। और फिर खुदावन मैं अपने लिए मिन्नत करता हूँ, दरख्वास्त करता हूँ कि तू बोलने के वक्त हिकमत और दानाई की रूह दे। तू बढ़ता जाए और हम घटते जाए। मेरी कम मायगी में, कमजोरी में, कम अकली में अपनी अकल और दानिश को ज़ाहिर करना, बड़ी बरकत देना। यीशु के बाबरकत नाम में हम ये दुआ मांगते हैं, आमीन। अजीजों, हम जिस माहौल में रहते हैं यहाँ पर हमें मुख्तलिफ तरह के नजरियात, मुख्तलिफ तरह की सोच जो है वो उसका सामना करना पड़ता है। बहुत दफा लोग ऐसी बात कर देते हैं जो कि उनके अपने जहन की इख्तरा होती है और वो अपने ख्यालात को, अपनी सोच को दूसरों पर इम्पोज करना चाहते हैं। ये बहुत बड़ा अलमिया है। आज हम जिस मजमून पर बात करने को है इसके बारे में लोगों की मुख्तलिफ राय है और इस राय में भी एक बहुत बड़ी मुश्किल पाई जाती है। ये मजमून है झूठ, लाए। झूठ क्या है? सिंपल इसकी जो डेफिनेशन है वो है ऐसा बयान जिसमें सच्चाई ना हो और जिसका मकसद दूसरे शख्स को धोखा देना हो। Where there is no truth in that statement and we are trying to deceive other person through our talk, through our statement, that is a lie, झूठ। अब यहां पर एक जो अलमिया है, एक मुश्किल है हमारे मुआशरे में, वो ये है कि लोग कहते हैं कि जी देखिए जरूरत के वक्त झूठ बोल लेना चाहिए। यहां तक लोग कहते हैं कि देखिए जी अगर किसी की जान बच रही है तो आपको झूठ बोलना पड़ता है तो आप बोल दें। ये बिल्कुल बाइबल मुकद्दस के मतराफी है। इसमें कोई सच्चाई नहीं है इस स्टेटमेंट में। अगर आप झूठ बोल रहे हैं, यू आर ट्राइंग टू रेस्क्यू समवन, यू आर टेकिंग द प्लेस ऑफ गॉड। आप सोचते हैं कि आपके झूठ बोलने से दूसरे शख्स की जान बच जाएगी, तो ये बाइबल मुकद्दस के मनाफी है। झूठ झूठ है, गुनाह गुनाह है। अजीजों, लोग कहते हैं कि जी गुनाह सगीरा, गुनाह कबीरा, ग्रेटर सिन एंड स्मॉलर सिन। सिन इज सिन।
sin is missing the mark. खता जिसको कहा जाता है, according to Bible there is no greater sin and there is no smaller sin. गुनाह खुदा के हुक्म की अदूली है। तो झूठ जो है ये, इसको हम इस तरीके से जस्टिफाई नहीं कर सकते। झूठ लोग अरादतन भी बोलते हैं, इंटेंशनली, अपने जाती फायदे के लिए लोग झूठ बोलते हैं, डेलिबरेटली दे आर लाइंग टू अदर पीपल, गलत तासर देने के लिए, जाती फायदे के लिए लोग झूठ बोलते हैं, झूठ गढ़ते हैं। बासकत गैर अरादी तौर पे जो है लोग वो झूठ बोल देते हैं, उनका इरादा नहीं होता, हादसाती तौर पर झूठ बोल देते हैं। और इसको हम कह सकते हैं कि आपकी इंटेंशन नहीं होती, अंडर द इन्फ्लुएंस ऑफ समवन, जल्दबाजी में, क्योंकि हमारे अंदर जो गुनाह है, जो सृष्ट है, हम गुनाह की हालत में मां के पेट में पड़े, तो जो मारूसी गुनाह है उसकी वजह से हम ना चाहते हुए भी हम झूठ बोल देते हैं। लेकिन मैं इसको कहता हूं कि ये राह फरार है सच्चाई से। आप एक वे आउट ढूंढ लेते हैं, नहीं जी मेरा तो कोई इरादा नहीं था, और आप सच में झूठ की जब अमेजिश कर देते हैं, हाफ ट्रूथ उसको कहा जाता है, कहा ही जाता है कि जो आधा सच है वो पूरे झूठ से ज्यादा खतरनाक होता है, हाफ ट्रूथ, आधा सच। और ये इब्लीस का काम है। अब झूठ का आगाज कैसे हुआ और कहां से हुआ? इब्लीस के बारे में कहा जाता है कि वो झूठों का बाप है। डेविल, ही इज origin of that lie. झूठ का मानना ये बहुत खतरनाक हालत है। इसका नतीजा जो है ये हमारी चॉइस होती है। ये भी बात याद रखें, बास का लोग हमारे सामने झूठ बोल रहे होते हैं और हम उनके झूठ को मान लेते हैं। तो झूठ जो है, इसका जो ओरिजिन है, जो मंबा है, मेरे साथ देखिए खुदा के पाक कलाम को हम थोड़ा सा इस तरफ भी हम बढ़े ताकि बाइबल मुकद्दस को भी हम साथ साथ थोड़ा सा एक तो भी निगाह करें। आपने अगर अपने पास हिंदी बाइबल तो आप कहते हैं, लेकिन उसको आप हमारे साथ स्टडी नहीं करते, तो मैं जरूर आपके साथ स्टडी करता हूँ। खुदा के पाक कलाम को देखिए, यूहन्ना का अंजीली बयान उसका 8 बाब उसकी 44 आयत को मैं आपके लिए पढ़ूंगा। तुम अपने बाप इब्लीस से हो और अपने बाप की ख्वाहिशों को पूरा करना चाहते हो। वो शुरू ही से खूनी है और सच्चाई पर कायम नहीं रहा, क्योंकि उसमें सच्चाई है ही नहीं। जब वो झूठ बोलता है तो अपनी ही से कहता है, क्योंकि वो झूठा है, बल्कि झूठ का बाप है। तो झूठ का जो बाप है वो इब्लीस है, इब्लीस को कहा गया है। तो खतरा क्या है कि कॉन्सिक्वेंसेस क्या है? अभी हमने खुदा के पाक कलाम में से देखा, हिमाल की किताब में से ये जो वाकया मैंने आपके सामने पढ़ा, वक्त की कमी के बायस मैं इसको 11वीं आयत तक नहीं पढ़ सका, लेकिन मैं इसकी समरी जो है वो आपके सामने पेश करता हूं। एक जोड़ा था, हस्बैंड एंड वाइफ। उन्होंने ये सोचा कि हमारे पास जमीन है, पड़ी हुई है, हम इस जायदाद को बेचकर तो खुदा के लिए दे देते हैं। तो उन्होंने उस जमीन को बेचा, और जब उनके पास पैसे आ गए, हिमाल की किताब में भी हमने इस बात को देखा, हिमाल 5 बाब में इसकी पहली आयत से 11 आयत तक आप जरूर पढ़िए। तो उनके मन में ये बात आई, देयर वाज अ ग्रीड इन देयर हार्ट, यार क्या जरूरत है, चले सारे पैसे नहीं देते, थोड़े से रख लेते हैं। जमीन उनकी थी, पैसा उनका था, डिसीजन वाज देयर, चॉइस वाज देयर। तो उन्होंने कहा कि इसमें से कुछ पैसे रख लेते हैं। तो वो आए, पहले हम देखते हैं कि जो शौहर है वो आया, हननिया, कहा जी ये ले जी पैसे, जो हमने प्रॉमिस किया था हम पूरा करने, हाफ ट्रूथ।
वही बात जो मैंने शुरू में की, आधा सच आधा झूठ। पैसे उन्होंने ला के जी जमीन बिक गई है, ये पैसे हैं। तो पतरस ने कहा कि आपने रूहुल कुद्दस से झूठ क्यों बोला? अब यहां पर हम इस बात को भी देखते हैं कि द होली स्पिरिट इज अ पर्सन। खुदाम का पाक रूह एक शख्सियत है, और खुदाम का पाक कलाम बताता है कि तुम खुदाम के पाक रूह को रंजीदा ना करो। और पतरस यहां पर ये कहते हैं कि तूने आदमियों से नहीं बल्कि खुदा से झूठ बोला। खुदा वहां पर कैसे मौजूद था? रूहुल कुद्दस से झूठ बोला गया। पहले कहा गया कि तुमने रूहुल कुद्दस से झूठ क्यों बोला? उसका नतीजा क्या हुआ? देखिए, सारे गुनाह माफ हो जाएंगे, लेकिन रूहुल कुद्दस के खिलाफ जो गुनाह है वो माफ नहीं होगा। तो वो मर गया, उसने झूठ बोला खुदाम के पाक रूह से। फिर हम आगे देखते हैं, उसकी बीवी जो है वो आती है और पतरस से कहा, मुझे बता, क्या तूने इतने ही तो जमीन बेची थी? उससे पूछा गया, उसको मौका दिया गया कि वो सच बोले। उसने कहा, हाँ इतने ही को। पतरस से कहा, तुमने क्यों खुदा उनके रूह को, अगेन, व्हाई यू हैव डिसाइडेड इन योर हार्ट टू डिसीव द होली स्पिरिट? क्यों खुदावन के रूह को आजमाने के लिए एका किया? देखते शौहर के दफन करने वाले दरवाजे पर खड़े हैं और वो तुझे भी बाहर ले जाएंगे। और उसी दम उसके कदमों में गिर पड़ी, उसका दम निकल गया। The result is that the consequences of that lie is that. ऐसा बयान जिसमें सच्चाई नहीं हो। और अजीजों, हम देखते हैं कि उन्होंने जब झूठ बोला तो वो मर गए। इब्लीस जो है वो, जैसे हमने देखा, कि शुरू से ही झूठ बोलता रहा है। इसका जो ओरिजिन है उसको हम देखते हैं, कहां से इस सिलसिला शुरू हुआ। बाग अदन में हम इस बात को देखते हैं कि इब्लीस ने झूठ बोला, और फिर वही हाफ ट्रुथ है ना, कि तुम यकीनन नहीं मरोगे। देखिए खुदा के पाक कलाम को मेरे साथ देखिए, खुदा उनके जिंदा पाक कलाम को हम देखेंगे। पैदाइश की किताब, यहाँ पर हम इस बात को देखते हैं कि जो इब्लीस है, सांप है, इस बाब को हम देखेंगे उसकी पहली आयत से। और सांप कुल दश्ती जानवरों से जिनको खुदा ने बनाया था, चालाक, कनिंग, क्लेवर। वाइज होना और बात है, कनिंग होना, क्लेवर होना और बात है। और उसने औरत से कहा, क्या वाकई खुदा ने कहा है कि बाग के किसी दरख्त का फल तुम ना खाना? शक पैदा किया। इब्लीस का ये बहुत बड़ा हथियार है कि वो शक पैदा कर। औरत ने सांप से कहा कि बाग के दरख्तों के फल तो हम खाते हैं, पर जो दरख्त बाग के बीच में है उसके फल की बाबत खुदा ने कहा है कि तुम ना उसे खाना और ना छूना, और वरना मर जाओगे। तब सांप ने उनसे कहा, तुम हरगिज ना मरोगे, बल्कि खुदा जानता है कि जिस दिन तुमसे खाओगे तुम्हारी आंखें खुल जाएंगी और तुम खुदा की मानद नेक व बद के जानने वाले बन जाओगे। हाफ ट्रुथ। यकीनन वो जिस्मानी तौर पर नहीं मरे, लेकिन रूहानी तौर पर उनकी मौत हो गई। खुदा और इंसान के दरमियान एक दीवार जो है वो आ गई। खुदा के बारे में शैतान का झूठ, वो किस तरीके से उनको जो है वो बहकाता है। और मौजूदा दौर का ये बहुत बड़ा अलमिया है कि हम आधे सच को बड़ा पसंद करते हैं और हम उसको मान लेते हैं। खुदावन का पाक कलाम जो है ये सच्चाई है। खुदा यीशु मसीह ने कहा कि राह और हक और जिंदगी मैं हूं। मजहब जो है वो नजरियात पर बेस करता है, इंसानी नजरियात, इंसानी सोच, हाफ ट्रुथ। अगर आप मजहबी रियाजत करेंगे, अगर आप उस प्रैक्टिस को करेंगे, आप अपनी जो मजहबी रियाजत है उस पर भरोसा करेंगे, अपनी रास्तबाजी पर भरोसा करेंगे। जीजो, खुदा के पाक कलाम को देखिए, खुदा का पाक कलाम हमें क्या बताता है। मेरे साथ खुदा के पाक कलाम को देखिए। हम चाहेंगे जी मुकाशवा की किताब की तरफ, और मुकाशवा उसका 20 बाब की 11 से 15 आयत तक खुदा के पाक कलाम को मैं आपके लिए तिलावत करूंगा। खुदा के पाक कलाम, बुक ऑफ रेवलेशन चैप्टर 20 वर्स 11।
پھر میں نے ایک بڑا سفید تخت اس کو جو اس پر بیٹھا ہوا تھا دیکھا، جس کے سامنے زمین اور آسمان بھاگ گئے اور انہیں کہیں جگہ نہ ملی۔ پھر میں نے چھوٹے بڑے سب مردوں کو اس تخت کے سامنے کھڑے ہوئے دیکھا اور کتابیں کھولی گئیں۔ پھر ایک اور کتاب کھولی گئی، یعنی کتاب حیات، اور جس طرح ان کتابوں میں لکھا ہوا تھا ان کے اعمال کے مطابق مردوں کا انصاف کیا گیا، ان کے اعمال کے مطابق۔ سمندر نے لکھا کہ اور سمندر نے اپنے اندر کے مردوں کو دے دیا، اور موت اور عالم روا نے اپنے اندر کے مردوں کو دے دیا۔ So there was a judgment on the basis of their good deeds. ان کے اعمال کے مطابق ان کا انصاف کیا گیا۔ آگے چل کے سنیے، پھر موت اور عالم روا آگ کی جھیل میں ڈالے گئے۔ یہ آگ کی جھیل دوسری موت ہے، اور جس کسی کا نام کتاب حیات میں لکھا ہوا نہ ملا وہ آگ کی جھیل میں ڈالا گیا۔ ایمانداروں کے نام جو ہیں وہ کتاب حیات میں لکھے ہوئے ہیں، اور جس کسی کا نام کتاب حیات میں لکھا ہوا نہ ملا اس کو آگ اور گندک کی جھیل میں ڈالا جائے گا۔ اور کتاب حیات میں نام ان کے ملیں گے جو خداوند کے لہو پر ایمان رکھتے ہیں، جو اس کی قربانی پر ایمان رکھتے ہیں۔ وہ جو کہتے ہیں کہ جی مسیح مصلوب نہیں ہوا، کسی اور کو مصلوب کر دیا گیا، وہ جو کہ اس کے اکلوتے بیٹے پر ایمان نہیں رکھتے، ان پر سزا کا حکم ہو چکا۔ عزیزو، جو خداوند پر ایمان رکھتا ہے، جو یسوع کو اپنا شخصی نجات دہندہ مانتا ہے، وہ موت سے نکل کر زندگی میں داخل ہو جاتا ہے۔ ابلیس جھوٹ بولتا ہے کہ آپ اپنی مذہبی ریاضت سے، اپنی راست بازی سے آپ خدا کے حضور راست باز ٹھہر سکتے ہیں۔ نو وے۔ ابلیس جو ہے وہ آدھا سچ بولتا ہے۔ ابلیس لوگوں کو کہتا ہے خدا آپ سے بہترین چیزیں چھپاتا ہے، اور یہی جھوٹ تھا اس کا، یہ لائے تھا۔ خدا نہیں چاہتا کہ تمہاری آنکھیں کھل جائیں۔ دیکھیں پھر میں واپس اسی برج کی طرف بڑھوں گا۔ پیدائش اس کا 3 باب۔ ابلیس کیا کہتا ہے؟ یقیناً وہ چیزیں دیکھنے کے لیے خوشنما تھا، وہ پل خوشنما تھا، اور اس نے انہیں بہکایا، تم ہرگز نہ مرو گے۔ لیکن یہ جھوٹ تھا۔ The powerful lie. In the modern world, devil is trying to deceive people with the same lie. آپ نہیں مریں گے۔ موجودہ دور میں گناہ کو گناہ نہیں سمجھا جاتا۔ نہیں جی کچھ نہیں ہے، پولیٹیکل کریکٹنس، بہت طرح کے گناہ جو ہیں جن کو ہم نے ایک عجیب شکل دے دی ہے۔ ایسے ہی ہے جیسے آپ جو ایک جوس کی جو باٹل ہے اس میں زہر ڈال دیں، اس کا لیبل چینج نہ کریں تو وہ جوس نہیں بنتا، وہ زہر ہی ہے۔ لیبل چینج کرنے سے زہر کی بوتل کے اوپر اگر آپ جوس لکھ دیں تو وہ جوس نہیں رہے گا، وہ زہر ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ جی گناہ آپ کو کچھ نہیں کرے گا، گناہ آپ کو ہرٹ نہیں کرے گا۔ ویسا دیکھیے خدا ان کے پاک کلام کو، غلطی اس کا 6 باب، گلیشین چیپٹر 6، بہت ہی خوبصورت یہ ورد ہے، غلطیوں کے نام پالس رسول کا خط، اس کا 6 باب، گلیشین چیپٹر 6 ورس 7 and 8۔ فریب نہ کھاؤ۔ کون فریب دیتا ہے جی؟ ابلیس۔ خدا نہ فریب دیتا ہے نہ فریب کھاتا ہے، یہ بات یاد رکھیں۔ انسان اپنے آپ کو فریب دیتا ہے، وہ خدا کیا جو فریب کھا جائے؟ نہ وہ فریب دیتا ہے نہ فریب کھاتا ہے۔ ابلیس جو ہے وہ ڈسیور ہے، ابلیس فریب دیتا ہے۔ پالس رسول گلتیا کی کلیسیا کو یہ لکھتے ہیں، فریب نہ کھاؤ، خدا ٹھٹھوں میں نہیں اڑایا جاتا، کیونکہ آدمی جو کچھ بوتا ہے وہی کاٹے گا۔ جو کوئی اپنے جسم کے لیے بوتا ہے جسم سے ہلاکت کی فصل کاٹے گا، اور جو روح کے لیے بوتا ہے وہ روح سے ہمیشہ کی زندگی کی فصل کاٹے گا۔ یہ ایک پرنسپل ہے، ایک یونیورسل ایک پرنسپل ہے۔ جو کچھ انسان بوتا ہے وہی کاٹتا ہے۔ اب جلدی سے میرے پاس کچھ وقت بچا ہے۔ ایک تو میں نے جیسے عرض کی کہ موجودہ دور میں جو گناہ ہے، in the light of the word of God, try to recognize that sin. Don't listen to the voices of the devil.
اینڈ دا ڈیمونک اسپرٹس، پولیس اور اس کے جو حواری ہیں ان کی آوازوں کو نہ سنیں، بائبل مقدس کو دیکھیں، خدا کے پاک روح کی آواز کو سنیں، فریب نہ کھائیں. The people, they are trying to deceive you under the influence of the devil. جھوٹ کے جو نقصانات ہیں میں ان کو آپ کے ساتھ بانٹنا چاہتا ہوں. شخصی طور پر، خاندانی طور پر، کلیسیائی طور پر، معاشرتی طور پر اس کے بہت زیادہ نقصانات ہیں. یوشوا کی کتاب اس کا 7 باب، وہاں پر ہم ایک واقعہ دیکھتے ہیں. The book of Joshua، یشوا کی کتاب، اس کو دیکھیں، خدا ان کے پاک کلام کو دیکھیے. عزیزو، یہ جو حوالہ جات میں آپ کو بتاتا ہوں، ان کو اپنی پرسنل سیٹنگ میں اپنا وقت نکالا کریں خدا ان کے پاک کلام کے لیے، اور اس کو دیکھا کریں، پڑھا کریں. جو اسی میں کہتا ہوں پین پینسل لے لیں، اپنی نوٹ بک لے لیں، ان کو آپ نوٹ کیا کریں. اور یہ پورا واقعہ میرے پاس اتنا وقت نہیں ہے، میں معافی چاہتا ہوں کہ میں سارے واقعوں کو نہیں پڑھ سکتا، لیکن میں آپ کے لیے اس کو سمرائز کر سکتا ہوں. اس کا جو نچوڑ ہے وہ میں آپ کے سامنے بانٹ سکتا ہوں. تو اس کا ایک بہت بڑا نقصان جو ہم دیکھتے ہیں، اکن کا گناہ بھی اس کو کہا جاتا ہے. تو یشوا کا جو 7واں باب ہے، اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ یشوا نے کیا کیا کہ جو خداوند کے گھر کی چیزیں تھیں، مخصوص کی چیزیں تھیں، ان میں سے کچھ لیا، اور خداوند کا قہر جو ہے وہ اسرائیل پر بھڑکا. یشوا 7 باب اس کی پہلی ہے. لیکن بنی اسرائیل مخصوص کی چیزیں خیانت کی، لیکن کیونکہ اکن بن کرمی بن زبدی بن زارا نے جو یہودا کے قبیلے کا تھا، ان مخصوص کی چیزوں میں سے کچھ لے لیا، تو خداوند کا قہر بنی اسرائیل پر بھڑکا. اب ہم دیکھتے ہیں کہ اس بات کے خداوند نے یشوع کا کھڑا ہو تو کیوں اس طرح اوندا پڑا. اس طرح سے گناہ کیا انہوں نے، اس عہد کو جس میں ان کو حکم دیا توڑا ہے. انہوں نے مخصوص کی چیزوں میں سے کچھ لے بھی لیا، اور چوری بھی کی، اور یکیاری بھی کی، اور اپنے سباب میں اس میں سے اسے ملا بھی لیا. تو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ان کے لیے ایک بڑی مشکل ہو گئی. ابھی میں نے جو پڑھا ہے ورد آپ کے لیے، یشوع 7 باب اس کی 10ویں آیت سے. تو خدا کہتا ہے کہ بھی یہ انہوں نے گناہ کیا ہے، اور پھر کوڑا ڈالا گیا. اب جب کوڑا ڈالا گیا تو اکن کے گھر کا نام آ گیا، اکن کا نام آ گیا، اور اس کو اکن پکڑا گیا. دیکھا کہ اکن پکڑا گیا. تب یشوع نے اکن سے کہا، ہے میرے فضان، میں تیری منت کروں خدا اسرائیل کے خدا کی، تم جی کے اس کے آگے قرار کر، اب تم مجھے بتا دے کہ تو نے کیا کیا، اور مجھ سے مت چھپا. اور اکن نے یشوع کو جواب دیا، فی الحقیقت میں نے خدا اسرائیل کے خدا کا گناہ کیا، اور یہ مجھ میں سے سرسد ہوا کہ جب میں نے لوٹ کے مال میں بابل کی ایک نفیس چادر اور 200 مسکال چاندی اور 50 مسکال سونے کی ایک اینٹ دیکھی، تو میں نے للچا کر ان کو چھپا لیا، ان کو لے لیا، اور دیکھ وہ میرے ڈھیرے میں زمین میں چھپائی ہوئی ہیں، اور چاندی ان کے نیچے بھی. یشوع کا 7 باب اس کی 19 آیت سے 21 آیت تک. He has hidden something، اس نے چھپا دیا زمین میں، اور جھوٹ بولا. اس کا اس میں لالچ بھی ہم دیکھتے ہیں. لالچ ہے، کریڈ ہے، جھوٹ ہے. جھوٹ ہم کیوں بولتے ہیں؟ لالچ کے لیے، اپنے شخصی فائدے کے لیے. خاندانی طور پر ہم نے بھی اس کو دیکھا. اس کا جو خاندان ہے ان کو بھی لکھا کہ تب سب اسرائیل نے، دیکھیں 25 آیت میں، پرمیشور نے کہا تو نے ہم کو کیوں دکھ دیا، خدا نے آج کے دن تجھے دکھ دے گا. تب سب اسرائیلیوں نے اسے سنسار کیا، انہوں نے اس کو آگ میں جلایا، ان کو پتھروں سے مارا، انہوں نے اس کے اوپر پتھروں کا بڑا ڈھیر لگا دیا جو آج تک ہے. تب خدا نے اپنے قہر شدید سے بعد اس لیے جگہ کا نام آج تک وادی عقور ہے. تو اتنا بڑا نقصان ہوا لالچ کر کے سونے چاندی کا. شخصی طور پر ہم دیکھتے ہیں کہ جو ایک واقعہ ہم دیکھتے ہیں میرے ساتھی کے پاک کلام کو 2 سلاطین، جب ہم خدا کے پاک کلام میں سے دیکھیں کیسی خوبصورت باتیں جو ہمیں دیکھنے کو پڑھنے کو ملتی ہیں. 2 سلاطین اس کا 5 باب، خدا کے پاک کلام کو دیکھیے. 2 سلاطین اس کا 5 باب 22 آیت سے. اب یہ نعمان جو کوڑی تھا، اس کو جب شفا ملی اور خدا ان کے بندہ نے اس کو شفا دی، تو یہ کیا کرتا ہے کہ اس نے کہا کہ اچھا، نبی کو کہا کہ تو علیشا کو کہ یہ میرے سے سونا چاندی میں تیرے لایا ہوں، تو نے مجھے شفا دی ہے. وہ کوڑی تھا، سردار تھا، تو اس کو شفا ہو گئی. اس نے یردن میں 7 بار غوطے مارے. تو وہ کہتا نہیں میں نے کچھ نہیں لینا. تو وہ جب چلا گیا تو
اس کا جو نوکر تھا حجاجی سے نے کہا کہ یہ آپ نے کیا کیا ہے؟ تو آپ کو ایسا نہیں، آپ نے لینا چاہیے تھا. تو نے کہا نہیں. تو اس کے پیچھے گیا اور اس نے کہا جی وہ میرا مالک جو ہے اس نے اپنا ذہن بدل لیا ہے اور وہ چاہتا ہے کہ آپ یہ چیزیں جو ہے نا مجھے دے دیں. تو اس نے وہ لے لی، چاندی سونا جو تھا اس نے وہ لے لیا. تو نعمان کے پاس وہ جاتا. دیکھیے ذرا دوسرا سلاطین اس کا 5 باب اور اس کی 23 آیت. نعمان نے کہا خوشی سے 2 قنطار لے، اور اس سے بجد ہوا اور اس نے 2 قنطار چاندی 2 تھیلی میں باندھ دیے، 2 جوڑے کپڑوں سمیت ان کو اپنے 2 نوکروں پر لادا اور وہ ان کو ان کے لے کر اس کے آگے کے چلے. اس نے ٹیلے پر پہنچ کر ان کے ہاتھ سے ان کو لے لیا اور گھر میں رکھ دیا اور مردوں کو رخصت کیا. سو چلے گئے. لیکن آپ اندر جا کر اپنے آقا کے حضور کھڑا ہو گیا. لیشا نے سے کہا جادی تو کہاں سے آ رہا ہے؟ اس نے کہا تیرا خادم تو کہیں نہیں گیا تھا. اس نے سے کہا کیا میرا دل اس وقت تیرے ساتھ نہ تھا جب وہ شخص تجھ سے ملنے کو اپنے راتھ پر سے لوٹا؟ کیا روپے لینے اور پوشاک اور زیتون کے باغوں اور پاکستانوں بھیڑوں اور بیلوں اور غلاموں لونڈیوں کو لینے کا یہ وقت ہے؟ اس لیے نعمان کا کوڑ تجھے اور تیری نسل کو صدا لگا رہے گا. سو وہ برف سے سفید کوڑی ہو کر اس کے سامنے چلا گیا. وہ کر دو. ہاں جی، یہ ہے جی جھوٹ کا نتیجہ، لالچ کا. نعمان تو ٹھیک ہو گیا، اس نے وہ کوڑ اپنے اوپر لے لیا جھوٹ بول کے، لالچ کر کے. نبی نے کہا کہ کیا یہ وقت ہے اس باتوں کا؟ جھوٹ بول کر، لالچ کر کے تو نے وہ روپیہ پیسہ لے لیا اس سے، نعمان سے. اس کو اس کا کوڑ جو ہے اس کو کہتے ہیں نسل کو بھی، خاندان کے لیے بھی، شخصی طور پر بھی ہم اس کو دیکھتے ہیں. عزیزو، کلیسیائی طور پر، معاشرتی طور پر جب ہم اس بات کو دیکھتے ہیں، کلیسیا جو ہے یہ بھی معاشرے کا ایک حصہ ہے. ہم اس معاشرے کا حصہ ہیں. جب ہم انفلوئنس ہوتے ہیں اس ورلڈ سے، دنیا میں جو جھوٹ ہے، نفرت ہے، یہ سب باتیں جو ہیں، یہ شیطان کا جو کردار ہے. خدا جھوٹ سے جو ہے وہ سخت اس کو کراہیت ہے، نفرت ہے. کچھ لوگ جو ہیں وہ سچ کو سننا پسند ہی نہیں کرتے. کلیسیاؤں کے اندر جب کلام جو ہے، سچائی جو ہے پیش کی جاتی ہے، لوگ ناراض ہو جاتے ہیں. جی سارا کلام آج میرے تھے. جھوٹ کو لوگ پسند کرتے ہیں، من گھڑت کہانیوں کو لوگ پسند کرتے ہیں، اور اس کی وجہ کیا ہوتا ہے کہ چرچ جو ہے وہ برباد ہو گیا. ایسی ایسی باتیں، ایسے ایسے اصول، ایسی ایسی تعلیمات جو کہ منافی ہیں بائبل مقدس کے، جن کی بنیاد جھوٹ پر ہے، بدعات جن کو ہم کہہ سکتے ہیں. خدا انسانی کے جھوٹ بولے. when the people they are sharing the word of God، تو ہمیں اس کی رسپیکٹ کرنی چاہیے. خدا کے کلام کو عزت دینی چاہیے. خدا ان کے خادموں کو عزت دینی چاہیے. جھوٹ کو پسند نہ کریں، نہ جھوٹی باتوں کو گڑنے والے کو پسند کریں. بہت بڑا خطرہ ہے. خدا ہمیں یہ توفیق دے کہ ہم اپنے خاندان کے لیے، اپنی ذات کے لیے، کلیسیا کے لیے ہم سچائی کو پسند کریں. یوحنا کی انجیل میں بہت خوبصورت بات ہے. یوحنا اس کا 14 باب، خدا یسوع مسیح نے کہا کہ راہ اور حق اور زندگی میں ہوں، کوئی میرے وسیلے کے باپ کے پاس نہیں آتا. حق کیا ہے؟ یسوع ہے. سچائی یسوع ہے. شریعت تو موسیٰ کی معرفت دی گئی، مگر فضل اور سچائی یسوع المسیح کی معرفت ہم تک پہنچی. یوحنا کا پہلا باب. خدا ان کا پاک کلام کہتا ہے یوحنا کے انجیل میں کہ تم سچائی سے واقف ہو تو سچائی تمہیں آزاد کرے گی. we'll talk about truth. آنے والے دنوں میں ہم ضرور اس بات پر غور کریں گے. لیکن آج اس موقع پر میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ نہ جھوٹ کو پسند کریں، نہ جھوٹ پر کان دھریں. اور وہ لوگ جو کہ کہتے ہیں کہ جو اپنے فائدے کے لیے جھوٹ بولنا کوئی بری بات نہیں ہے، دوسروں کے فائدے کے لیے، دوسروں کی جان بچانے کے لیے، نو وے. یہ بائبل مقدس کے بالکل منافی ہے. یہ بات سچ نہیں. سچائی اس میں ذرا بھی کوئی کھوٹ نہیں. جیسے سونا ہوتا ہے، اس کو آگ میں تپایا جاتا ہے، کندن، اس میں ملاوٹ نہیں ہوتی. اس کے بعد جب اس کو جویلری بنائی جاتی ہے تو اس میں پیتل ڈالا جاتا ہے تاکہ وہ ٹوٹے نہ. اس کو جو ہے نا، اس لیے کہتے ہیں یہ جی 18 کیرٹ ہے، یہ 22 کیرٹ ہے.
تو प्योर गोल्ड जो होता है ना, उसमें मिलावट नहीं होती, उसमें पीतल नहीं होता। तो सच्चाई जो है, जो खुदावंद यीशु मसीह है, वो मुकम्मल सच्चाई है, उसमें मिलावट नहीं है। ना वो इंसान की ख्वाहिश से पैदा हुआ, ना इंसानी इरादे से पैदा हुआ। ही इज गॉड, प्योर, कदूस, वो पाक है, उसमें जरा भी जो झूठ नहीं है, मिलावट नहीं है। वो पाक है, कदूस है, नूर है, रोशनी है, उसमें जरा भी तारीकी नहीं है। आइए खुदाम का शुक्र करें, खुदाम से दुआ मांगे। खुदाम तेरा शुक्र, तेरी तारीफ, तेरी सच्चाई, तेरी इस्ताइश हो, क्योंकि खुदावन तू सच है, तू हक है, तू सच्चाई है। खुदावन दरख्वास्त करते हैं कि हमें सच्चाई पर कायम रहने की तौफीक दे, बिदात से बचा, झूठ से बचा, सच्चाई पर कायम रहना सिखा। खुदावन तेरे लोगों के लिए तेरी बरकत चाहते हैं। खुदावन अपने लोगों के साथ हो, बड़ी बरकत दे, दिलेरी की रूह दे, अपने पाक रूह से मामूल कर। प्यारे खुदावन हम दरख्वास्त करते हैं इस वक्त फादर गिलबर्ट साहब के लिए। हे प्यारे खुदावन तूने कुव्वत, ताकत, सेहत, तंदुरुस्ती अता फरमा। और भी जितने लोग बीमार हैं तुम सबके साथ हो। प्यारे खुदावन हम इल्तिजा करते हैं इस दुनिया में जहां जहां भी खुदावन बेचैनी है, जंग जदल है, हालात साजगार नहीं है, खुदावन उनको तेरे सामने लाते हैं। इस मुल्क के लिए तेरी बरकत चाहते हैं, प्राइम मिनिस्टर के लिए, किंग के लिए, सारी कैबिनेट के लिए खुदा दुआ करते हैं उनके साथ। फिर यीशु जी हम इस वक्त दुआ करते हैं पाकिस्तान के हालात के लिए, जहां पर खुदावन इस वक्त हालात साजगार नहीं। हम इल्तिजा करते हैं प्यारे खुदावन इमरान खान के लिए और उन तमाम लोगों के लिए जो कि उस हादसे में जख्मी हुए हैं, वो नौजवान जो अपनी जान से हाथ धो बैठा। प्यारे खुदावन तमाम तरह की दहशत गर्दी को दूर कर, उन हालात को अपने कब्जा में ले, माफ करना सिखा, एक दूसरे को कबूल करना सिखा। इंडिया के हालात को तेरे सामने रखते हैं। खुदा पूरी दुनिया में जहां कहीं भी तेरे लोग हैं, तेरे नाम से सताए जाते हैं, खुदा तुमको अपनी पनाह मिले। जो लोग बेघर हैं, दुखी हैं, लाचार हैं, उनके लिए तेरी मदद चाहते हैं। हम अपनी कलीसिया के लिए, तमाम बीमारों के लिए दुआ करते हैं, उनके साथ हो, बुजुर्गों के साथ हो, बच्चों के साथ हो, टीचर्स के लिए, डॉक्टर नर्सिस के लिए, दीगर तमाम लोगों के लिए जहां कहीं भी तेरे लोग तेरी खिदमत करते हैं, तेरी बरकत चाहते हैं। हम बाइबल टीवी ग्लोबल के लिए, इसके सारे काम के लिए तेरे पाक रूह की रहनुमाई चाहते हैं। सब जरूरतों को तेरे सामने रखते हैं। बड़ी बरकत दे, यीशु के कदूस, जिंदा और बाबरकत नाम में हम ये दुआ मांगते हैं, आमीन। आए हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है, जमीन पर भी हो। हमारे रोज रोटी आज बख्श दे, हम अपने कसूरवारों को माफ करते हैं, तुम्हारे कसूर माफ कर। हमें आजमाइश में न पड़ने दे, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाह, कुदरत और जलाल हमेशा तक तेरी है, आमीन। खुदावन अपना चेहरा आप पर जलवागर फरमाए। खुदावन आपके बदन, जान और रूह की हिफाजत करे। आपका बुलाने वाला सच्चा वैसे करेगा। और अब हमारे मसीह का फजल, जब आपकी मोहब्बत, पाकुल की रफाकत और शाकत अब से लेकर हमेशा तक आप सबके साथ और दुनिया भर के मुकद्दसीन के साथ अब से लेकर हमेशा हमेशा तक होती रहे, आमीन। थैंक यू जी, आपका वक्त देने के लिए, प्रोग्राम को देखने के लिए। खुदावन आप सबको बड़ी बरकत दे, खुश रहें और खुश रखें। मैं आपको पादी गिलबर्ट साहब की तबीयत कुछ नासाज थी, इसलिए वो आज इस प्रोग्राम का हिस्सा नहीं बन पाए। आपने अपनी शख्सी दुआ में भी याद रखें। और संडे को रेवरेंड एंड्रू प्रसाद जो है वो खुदा का पाक कलाम पेश करेंगे, पाक शादी रस्म अदा की जाएगी। आप जरूर हमें ज्वाइन करें। आप 10 इंग्लिश में हम बात करते हैं और 2 बजे उर्दू हिंदी में ये लाइव ब्रॉडकास्ट भी होती है। और चर्च का एड्रेस है जी हेस्टन एशियन यूनाइटेड रिफॉर्म चर्च, 309 विकरेज फार्म रोड, हेस्टन, TW50DR। मंडे को सुबह आपके साथ मुलाकात होगी ब्रेकफास्ट शो में। तब तक के लिए फादर नोबल सैमुअल को इजाजत दें। खुदा आपके साथ हो, खुश रहें और खुश रखें। गॉड ब्लेस यू। बाय।